दीन की दावत दी, लेकिन क्या मक्का के लोग दुश्मन बन गए। हरम शरीफ के दूसरी साइड पर अबू जहल का हमाम है, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर मुबारक भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर मुबारक भी है, वहाँ पर अबू जहल का हमाम है, जहाँ पे बड़े बड़े सरदार इकट्ठे हुए मंसूबा बनाने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से कैसे निकाला जाए। वहाँ पर एक शैतान आया जो इंसानी भेष बदल कर आया। जब उससे पूछा गया कि कहाँ से आए हो, उस शैतान ने कहा कि मैं फलां कबीले से आया हूँ, कि मैंने सुना है मक्का में ऐसे नबी आए हैं जिन्हें जो देखता है वो ईमान ले आता है, जो उनसे बात करता है वो कलमा पढ़ लगता है। अगर इसी तरह चलता रहा तो कोई हमें पूछने वाला ना होगा, हमारी सदारत खत्म हो जाएगी। लेकिन शैतान अपना वार चलाने वास्ते आया, जो मौके के इंतजार में था, लेकिन सबके अकलों पे ये ताले थे कि अल्लाह अपने महबूब की खुद हिफाजत फरमा रहा है। अब एक सरदार ने कहा कि क्यों ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल दिया जाए, ना मक्का में होंगे ना दीन तेजी से फैलेगा। दूसरे सरदार ने कहा कि ऐसा ना किया जाए, अगर मक्का से निकाल दिया तो किसी और कबीले में जाएंगे, किसी और गांव में जाएंगे, जाके दीन की दावत देंगे। दीन की दावत देंगे तो लोग काफी तादाद में मुसलमान हो जाएंगे। ऐसे तवज्जो करेंगे, सीधे हाथ पे जमजम का खजान, सब बताएंगे। सीधे हाथ पे देखें, ये सारा जमजम का खजान है। यहाँ से सारा जमजम का पानी मदीना शरीफ में जाता है। जो बड़े बड़े टैंकर भर के जाते हैं, मदीना शरीफ में जो हमें पानी मिलेगा वो यहीं से जाएगा। और जो हमें एयरपोर्ट पे गैलन मिलते हैं वो भी यहीं से पैक होते हैं। बहुत बड़ी फैक्ट्री है जमजम की। यहाँ पर यहाँ की जो गवर्नमेंट है, यहाँ से पाइप लाइन डाल के मोटरें बड़ी बड़ी लगा के यहाँ से मदीना लेकर जाने की कोशिश की जमजम को, लेकिन नाकाम हो गई। लेकिन जब तक अल्लाह का हुक्म में कोई चीज आगे पीछे नहीं हो सकती। ये सारा जमजम का खजानचा। आखिर एक सरदार ने कहा कि मक्का से निकाल दिया जाए, और दूसरे सरदार ने कहा कि नाउज़ुबिल्लाह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कमरे के अंदर नजर बंद कर दिया जाए। तो शैतान ने कहा कि ऐसा ना किया जाए, आपको मालूम नहीं कि आसम के चाहने वाले कितने हैं। अगर उनको मालूम लग गया तो अपनी जान पर भी खेल के छुड़ा देंगे, कुछ और बेहतर सोचा जाए। जब शैतान की बारी आई तो नाउज़ुबिल्लाह इस्तग़फ़ार, उसने कहा कि क्यों ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए। जब ये कहा तो सारे कफारे मक्का के बड़े बड़े सरदार एक दूसरे के चेहरों की तरफ देखने लगे कि कौन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान देगा। अगर कोई कबीले वाला भी आसम को नुकसान देगा तो आसम को चाहने वाले उसको रहने ना देंगे, उस कबीले को खत्म कर देंगे। तो लिहाजा क्या किया जाए, तो ये मशा तय पाया क्यों ना हम सब साथ मिलकर नुकसान दें। अगर खून का बदला खून से देना पड़ा तो सब कबीले वालों को देना पड़ेगा, सब कबीले वालों को देना पड़ेगा। लेकिन क्या ये मशा तय पा गया, लेकिन क्या आसम को नुकसान देने का इरादा किया। लेकिन नंगी तलवारें लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेरा करने आ रहे हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंधेरे में, रात की तारीखी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह के घर तशरीफ ले आए। अब घर मुबारक की तरह हरम शरीफ में मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, आप पैदल भी जा सकते हैं, कोई अंदर की ज़्यादा नहीं बताते। हरम शरीफ में 85-87 नंबर गेट के बिल्कुल सामने कैप्सूल लिखा हुआ है, बहुत बड़ा कैप्सूल लिखा हुआ है। उसके तीसरे फ्लोर पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह का घर मुबारक है, मस्जिद बनी हुई है। वहाँ पर आप जाके नमाज भी अदा कर सकते हैं। लेडीज की जगह भी है, जेंट्स की जगह भी है। खाना काबा के इमाम सब जब नमाज पढ़ाते हैं तो उनके साथ जमात मिला के पढ़ाई जाती है। रात का वक्त है, रात की तरीकी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ ले आए और आपने आके दरवाजा खड़काया। अंदर से क्या बात है, लब्बैक या रसूलल्लाह, हाज़िर या रसूलल्लाह कहते हुए जल्दी से बाहर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, क्या आप अभी तक सोए नहीं, आपको नींद नहीं आई? अर्ज़ करते हैं रसूलल्लाह, फिर मेरी जान कुर्बान। जब से आपने कहा कि एक रात ऐसी भी आएगी जो मक्का छोड़कर मदीना हिजरत करनी होगी, उस रात से मैंने सोना ही छोड़ दिया। उस रात से मैं सोया नहीं कि क्या पता वो कौन सी ऐसी रात आ जाए जो अल्लाह की तरफ से हुक्म आ जाए, जो मक्का छोड़कर मदीना हिजरत करनी हो। आज से फरमाया कि अल्लाह की तरफ से हुक्म आ चुका है। आज करने लगे कि रसूलल्लाह, उस हिजरत में अल्लाह ने मेरा नाम पुकारा है। आज से फरमाया कि आप मेरे साथी बनेंगे। जब ये बात सुनी तो रोने लगे। उनकी बीवी अर्ज करती कि आप क्यों रो रहे हैं? कहा कि खुशी के आंसू है। कहा कि गम में तो रोते हुए हर किसी को देखा है, आज पहली दफा किसी को खुशी में भी रोते हुए देखा है। टाइम मुकर्रर हो गया और आज से घर तशरीफ ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेरा कर लिया, जंगी तलवारें लेकर खड़े हैं। अब कब घर से बाहर तशरीफ लाएं, कब नुकसान दें? आपने हजरत अली को बुलाया। हजरत अली को
جن کی آج تک کوئی نماز قضا نہیں ہوئی. حضرت علی گوئے جو حسن حسین کے بابا ہیں, جو بی فاطمہ کی زہرا کا شوہر ہیں, جو صحابی رسول ہیں, آپ نے فرمایا کہ علی آج کی رات تم میرے بستر پہ سو جاؤ. کہ صبح اٹھ کے 7 لوگوں کی امانتیں لٹاتے ہیں مدینہ تشریف لے آنا. امانتیں کس کی تھی؟ کفار مکہ کی, یہ انصارہ کی اور مسلمانوں کی جو نقصان دے رہے ہیں, لیکن آپ سے ان کی امانتیں لٹا رہے ہیں. لبیک کہا, حاضر کہا. اب کفار مکہ اس انتظار میں کھڑے ہیں کہ کب گھر سے باہر تشریف لائیں, کب نقصان دیں. بعض اوقات کتابوں میں آتا ہے کہ آپ سے ایک مٹھی ریت کی اٹھائی, بعض میں آتا ہے کہ ایک مٹھی مٹی کی اٹھائی جس پہ سورہ یاسین کی پہلی چاند آئی تھی, پڑھ کے بند کر دیا. اب کفار مکہ اس انتظار میں کھڑے ہیں, لیکن آپ سے ان کو سر پہ ڈال دی. وہ ایک دوسرے کو تو دیکھ سکتے تھے, لیکن آپ سے ان کو جاتے ہوئے نہ دیکھ سکے. آپ سے ان کی قطاروں کو چیرتے ان کے بیچ میں سے گزر گئے. کہاں تشریف لے کر آئے؟ خانہ کعبہ میں, جہاں پر عتیم کا حصہ ہے, جس پر رحمت کا پنالہ لگا ہوا ہے, جس کا منہ مدینے کی طرف ہے. خانہ کعبہ کے اندر سے دیکھ رہے ہیں مدینہ کا رخ کس سائڈ پہ آتا ہے. رحمت کے پنالے سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مدینہ اس سائڈ پہ, لیکن مدینہ اس سائڈ پہ تھا, لیکن سفر آپ نے اس سائڈ پہ غار ثور کی طرف کیا. آپ نے آ کے وہاں 2 رکعت نفل ادا کیے اور ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی. کہا کہ اے کعبہ, اگر کوئی دنیا میں جگہ عزیز ہے تو سب سے زیادہ تو مجھے عزیز ہے. اگر تیرے شہر کے لوگ مجھے یہاں سے نہ نکالتے تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑ کے جاتا, کیونکہ تو میرا اللہ کا پاک گھر ہے. ٹائم مقرر ہو چکا تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ وہاں تشریف لے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ چلنے لگے. کبھی آگے ہو جاتے, کبھی پیچھے ہو جاتے, کبھی دائیں ہو جاتے, کبھی بائیں ہو جاتے. آپ سے فرماتے کہ آج کیا بات ہے, کبھی ہم اس سے آگے چل رہے ہیں, کبھی پیچھے چل رہے ہیں, کبھی دائیں اور کبھی بائیں. آج کرتے کہ رسول اللہ پر میری جان قربان, جہاں مجھے خطرہ محسوس ہوتا ہے کہ دشمن پہلے آگے سے وار کرے گا تو میں پہلے آگے ہو جاتا ہوں, جب پیچھے سے ہوتا ہے تو پیچھے ہو جاتا ہوں, جب دائیں سے تو دائیں اور بائیں سے تو بائیں. اگر دشمن وار بھی کرے تو سب سے پہلے مجھے کچھ ہو اور آپ کو کچھ نہ ہو. یہ محبت تھی, یہ اللہ کو بھی عذاب پسند آ رہی ہے. آج صلی اللہ تعالی وسلم کو چل چل کے پاؤں پر زخم اور چھالے بن چکے تھے. آج ہم گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں, لیکن ہمیں اس میں بھی تنگی آتی ہے, لیکن وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاؤں پہ دیکھیں کہ آپ کے زخم بن چکے تھے اور عرض کرنے لگے کہ رسول اللہ کیا میرے کندھوں پر آ جائے, میری پیٹھ پر آ جائے, نبوت کا وزن اپنے کندھوں پر اٹھا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی فرماتے ہیں کہ جب میرے آقا میرے کندھوں پر آئے تو ایسے تھے جیسے گلاب کے پھول اور مکمل کی طرح نرم, اور آج سے کے پسینے کی خوشبو مشک سے بھی زیادہ تھی. آج سے کو اپنے کندھے مبارک کو اٹھا کے اس پہاڑ کے اوپر لے کر چڑھے, جس کی بلندی 5413 فٹ ہے, جہاں پہ مکڑی نے چالا بنا, کبوتری نے انڈے اتارے اور ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ڈسا. غار ثور, اس کے اوپر جانے کے لیے 2.5 گھنٹے لگتے ہیں, اترنے کے لیے 2 گھنٹے لگتے ہیں. اگر کسی حاجی کو اس کے اوپر جانا بھی ہو تو آپ کو ایک دن اسپیشل نکالنا پڑے گا. اس کے لیے اپنے ہوٹل کے پاس سے 10 ریال ٹیکسی والے کو دیں گے, 10 ریال میں ایک آئے گا تو تب بھی 10 لگیں گے, اگر 4 آدمی آئیں گے تب بھی 10 ریال یہاں پہ لگیں گے. غار ثور میں پہنچنے والے انشاءاللہ غار ثور کی زیارت کریں گے اور مزید پھر آگے آپ اس کو ساتھ آپ کو بتائیں گے, ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ. حضرات, یہ وہی مقام ہے جہاں پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ کی بیٹی اسما, جو 11 سال کی بچی تھی, جو مکہ سے چلتی یہاں پر کھانا لے کر آیا کرتی, اس مچھی کو مارا گیا. جب حضرت ابوبکر صدیق اپنے چہرے پہ نشان دیکھا تو پوچھا کہ اسما آپ کو کیا ہوا؟ کہا کہ بابا مجھے مارا ہے اور مجھ سے پوچھا ہے کہ تمہارے بابا کہاں ہیں, پیارے آقا کہاں ہیں. بابا میں نے مار کھائی ہے لیکن زبان سے نہیں بتایا کہ میرے بابا کہاں ہیں, پیارے آقا کہاں ہیں. آئیکن میں سامنے غار ثور ہے, لوگ چڑھتے بھی نظر آئیں گے, یہاں نیچے اتریں گے سب حجاج کرام. اور سب حجاج کرام سے گزارش ہے ایک ہی جگہ سارے اکٹھے ہوں گے. گاڑی میں آپ کا موبائل اور پیسوں والا پرس نہیں ہونا